अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं गुम्बट से। साजिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक काफ़ी मरतबा ऑन न्यूज़, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक पर खबरें चलने के बाद मिनिस्टर रेलवे की जानिब से नोटिस लेकर स्टेशन गुम्बट का तरक्याती काम शुरू कर दिया गया, जिसकी मॉनिटरिंग इम्तियाज और शफीक कर रहे हैं। मजीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे साजिद अली से। जी साजिद, तफसीलात से आगाह कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त हम स्टेशन गम्बट में मौजूद हैं। रेलवे मिनिस्टर की जानिब से स्टेशन गम्बट में जो काम तरक्याती शुरू किया गया उसका नोटिस लिया गया है। काफ़ी बार जो है आर न्यूज़ पर खबरें चलने के बाद जो है रेलवे वज़ीर ने नोटिस लिया है, यहाँ पर जो है तरक्याती काम शुरू किया गया है। मज़ीद हमारे साथ यहाँ पर इम्तियाज़ साहब भी मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं वो इस काम की किस तरीके से मॉनिटरिंग कर रहे हैं। जी सर, ये काम हमें मिनिस्ट्री की तरफ से आर्डर मिला था कि इस प्लेटफार्म को अपग्रेड किया जाए और इसमें हमारे सीईओ साहब की बहुत ज़्यादा कोशिशें हैं इसकी अप्रूवल में और फ़ंड रिलीज़ कराने में। तो सीईओ साहब की भी कोशिश यही थी कि उनके सेक्शन में, ये नवाबशाह सेक्शन में जितने भी लो लेवल प्लेटफार्म हैं उनको अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड हाइट तक रेज़ किया जाए। तो उसी सिलसिले में ये कॉन्ट्रैक्टर को वर्क अभी शुरू है इस स्टेशन का। इसको इंशाल्लाह हम अकॉर्डिंग टू मैप प्लान इसको रेज़ करेंगे और इसके ऊपर फ्लोरिंग वगैरह करेंगे ताकि पैसेंजर्स को फैसिलिटेट किया जा सके। सर, ये कितने फुट ऊपर किया जाएगा प्लेटफार्म? ये रेल लेवल से 3 फुट 3 इंच ऊपर होगा। ठीक है। इसमें थोड़ा सा कह देना था कि ये यहाँ पर अस्पताल है पूरे पाकिस्तान की। जी बिल्कुल, IW इम्तियाज़ साहब का आपने मौक़िफ़ सुना। उनका यही कहना था कि इस स्टेशन को जो है अपग्रेड किया जाएगा और यहाँ का जो काम है वो तकरीबन 3.5 फीट जो है इस प्लेटफार्म को जो है ऊंचा किया जाएगा और यहाँ पर जो है गम्बट के करीब जो है गिम्स हॉस्पिटल जो है आने वाले स्टूडेंट और आने वाले जो है मुसाफिरों को जो है रिलीफ भी दिया जाएगा। कैमरा टीम के साथ साजिद अली, आन न्यूज़ गम्बट। आपके लिए चलते हैं मीरपुर खास की जानिब। हमारे रिपोर्टर नुमान हसन लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर खास में प्रॉपर्टी का काम करने वाले कारोबारी अफराद कब्जा माफिया के खिलाफ अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। तहसील हुसैन बख्श मरी के असिस्टेंट कमिश्नर और मुख्तियार कार की जानिब से 50 लाख रुपए रिश्वत मांगने का इल्ज़ाम न देने की सूरत में उनकी ज़मीन का कब्जा खाली करवा के मुखालिफ को देने की तैयारी कर ली। प्रॉपर्टी का काम करने वाले मुकामी ताजिर अब्दुल अजीज मेमन, उनके पार्टनर फारूक लगारी ने ऐवान सहाफत में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तहसील हुसैन बख्श मरी की देख 108 की सर्वे नंबर 334 में 4 एकड़ 3 घंटे, सर्विस नंबर 330 में 7 एकड़ 10 घंटे, टोटल अराजी 11 एकड़ 13 घंटे जमीन 2014 में राना एहसानुल्लाह की औलाद से ली। मुतासरीन अब्दुल अजीज मेमन और उनके पार्टनर फारूक लगारी ने जमीन की रजिस्ट्री और दाखिला 2019 में मुकम्मल करवाया। उन्होंने बताया कि 50 साल से ये जमीन राना खानदान के पास थी, जिससे खरीदने के बाद उनके पास कब्जा था। उन्होंने मजीद बताया कि अख्तर गुजर नामी शख्स ने हमारी जमीन सर्वे नंबर 334 को रेवेन्यू अमले से मिलकर रिकॉर्ड तोड़ा और 334 को 334/2 में जालसाजी के तरीके से तब्दील की और हमारी फ्रंट की जमीन पर कब्जे की कोशिश की, जिसके बाद हमने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर के पास इस रिकॉर्ड तब्दीली का केस दाखिल किया, जिसका फैसला नवंबर को हो सका, जिसमें अख्तर गुजर की कई जाली एंट्री साबित हुई, जिसको रद्द किया और मुख्तियार कार को डेमार्केशन के कब्जा मालकान के हवाले करने का फैसला दिया गया। इसके बाद मुख्तियार कार तालुका हुसैन बख्श मरी सजाद हुसैन लगारी ने 16 दिसंबर 2021 को सरजमीन पर पहुंचकर पैमाइश का कब्जा मालिकान के हवाले किया और कब्जे के सर्टिफिकेट जारी किए। उन्होंने बताया कि मौजूदा मुख्तियार कार तहसील हुसैन बख्श मरी अनवर अली हंगोरो और असिस्टेंट कमिश्नर तहसील हुसैन बख्श मरी मोहम्मद खान खटी ने हमसे 50 लाख रुपए का मुतालबा किया और ना देने की सूरत में हमारी जमीन के सर्वे नंबर 334 के फ्रंट का 2 एकड़ मुखालिफ अख्तर गुजर को देने की धमकी दी। उन्होंने कहा कि आज मुख्तियार कार अनवर अली हंगोरो, सुपरवाइजर महेश तपेदार, अल्ताफ पंवर, कब्जा माफिया का सरगना अख्तर गुजर उनके साथी जमीन पर कब्जा कर रहे हैं। हम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट, वजीर आला सिंध, कमिश्नर मीरपुर खास, डिप्टी कमिश्नर मीरपुर खास, SSP मीरपुर खास से मुतालबा करते हैं कि हमारी अराजी को जालसाजी से कब्जा करने की कोशिश करने वाले तहसील हुसैन बख्श मरी के AC मोहम्मद खान खुटाई, मुख्तियार कार अनवर अली हंगोरो, तपेदार, सुपरवाइजर कब्जा माफिया के सरगना अख्तर गुजर, उनके क्रिमिनल साथियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उन लोगों ने हमें धमकी दी है, किसी भी फॉरम पर शिकायत की तो झूठे मुकदमात अंदराज करवा के गिरफ्तार किया जाएगा। हमारी अराजी कब्जा होने से बचाई जाए, हमें इंसानी और जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ भी फ्राहम किया जाए। ये 25 तारीख को मैंने निकाली है, किसकी? अख्तर गुजर की, जो दिखा रहा है 1985 में सर्वे नंबर 334(2) था।
उस पे एक सेल सर्टिफिकेट लगा हुआ है जो रेवेन्यू ऑफिस का जारी करता है, उसमें कोई 334(2) नहीं है। आप आज भी सब रजिस्ट्रार की ऑफिस चेक कर सकते हैं, सब रजिस्ट्रार का रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। जब रजिस्ट्री उस टाइम पे 334 की हुई है, सिर्फ जो बरकत गुज्जर ने खरीदी है सांधू से, कोई कासिम मोहम्मद याकूब सांध कोई नामी शख्स था, उससे खरीदी है। उसकी औलाद आज भी पुकार रही है, सिविल सूट उसने इस जाली रजिस्ट्री के खिलाफ केस दाखिल किया हुआ है कि हमारे साथ इसने फ्रॉड किया है। वो इंतकाल कर चुका था, उसकी औलाद छोटी थी, उनकी बच्चियां थी, वो भी मासूम थी, उनकी जमीनों पे इसके बाप ने कब्जा किया। और आज हम फ्रंट पे, वो बैक साइड पे थी, आज फ्रंट पे बैठने के लिए उसका बेटा जो है वो इन राशि ऑफिसरों से मिलकर उनको भारी रिश्वत देकर हमारी खाते की जमीन के ऊपर क्रिमिनल लोग बिठा के हमें हरासा कर रहे हैं। तो हम कारोबार ही नहीं करें, हम कारोबार बंद कर दें भी। हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, वजीर आजम पाकिस्तान से, वजीर आला सिंध से, सेशन जज साहब मीरपुर खास से अपील करते हैं कि खुदारा हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, हमें यहाँ पे कारोबार करने दिया जाए, हमें कब्जा। खबर शामिल करते हैं फूलनगर से। फूलनगर डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ और डीएसपी पत्तों की आसिफ जोया की हिदायत पर थाना सिटी पुलिस ने गला मंडी के करीब से 1 किलो से जायद चर्स बरामद कर ली। फूलनगर पुलिस के आला हुकाम की हिदायत पर एसएचओ थाना सिटी फूलनगर मियां मजीद ने मुलजिम जुल्फकार उर्फ काका के कब्जे से 1050 ग्राम चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। शहर तरीकी में डूब गया, स्ट्रीट लाइट्स का निजाम नाकिस, हिकमत अमली और इंतजामिया लापरवाही की नजर हो गया। जी बिल्कुल, भक्कर में स्ट्रीट लाइट्स का निजाम मुलाजमीन की हटदर्मी की नजर हो गया। अक्सर इलाके तारीकी में डूब गए। ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेटर का बोर्ड लगाकर म्यूनिसिपल कमेटी की गाड़ियां तो इस्तेमाल कर रहे हैं मगर काम नहीं कर रहे। मुलाजमीन ने भी काम करने से इनकार कर दिया। लाइट इंस्पेक्टर शाहिद का कहना है कि मैंने एडमिनिस्ट्रेटर को कह दिया था मैं काम नहीं करूंगा, जबकि उसके नाम के ऑर्डर मौजूद हैं। शहरियों ने इस सूरत हाल का डिप्टी कमिश्नर भक्कर से नोटिस लेने का मुतालबा किया। खबर शामिल करते हैं गुम्बट से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की 27 जनवरी को गमस अस्पताल गुम्बट आमद के सिलसिले में तैयारियां शुरू कर दी गई। गुम्बट चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आला मुराद अली शाह गेमस अस्पताल में कैंसर के जदीद तरीन इलाज पर वटाउन थेरेपी के सेंटर का इफ्तिताह करेंगे। एसएसपी खैरपुर मलिक जफर इकबाल, डिप्टी कमिश्नर राजा तारिक चांडियो ने भी गेमस अस्पताल का दौरा करके सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लेने के साथ हेलीकॉप्टर के लिए बनाए गए हेलीपैड का मुआयना किया। गेमस अस्पताल में रंग रोगन सफाई सुथराई का काम भी हंगामी बुनियादों पर जारी है। अस्पताल में सिक्योरिटी के इक़दामात इंतहाई सख्त कर दिए गए। बगैर पास किसी शख्स को अंदर आने की इजाजत नहीं होगी। अस्पताल और हेलीपैड के करीब पुलिस एहलकारों समेत बम डिस्पोजल स्क्वाड को तैनात किया गया। खबर शामिल करते हैं एमएलसी से। इमरान बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक महकमों के चीफ के अहकामात फिदा टाउन में जमीन पर पड़ा ट्रांसफार्मर लटकती नंगी तारे मौत को दावत देने लगा। करंट लगने से लाखों रुपए के जानवर हलाक हो गए। तफसीलात के मुताबिक एग्जीक्यूटिव मैपको ने लटकती तारे दुरुस्त करने और खंभों पर बेतरतीब लगे मीटरों और जमीन पर पड़े ट्रांसफार्मर पुलों पर लगाने के अहकाम जारी कर रखे हैं, मगर मेलसी के अफसरान ने उनके अहकाम हवा में उड़ा दिए। फिदा टाउन में डिस्पोजल के करीब एक ट्रांसफार्मर अरसा दराज से जमीन पर पड़ा है, जबकि बिजली की नंगी तारें गलियों में लटक रही हैं। इसके अलावा खंभे पर मीटर बेतरतीब लगे हुए हैं। लटकती तारों से करंट लगने से अब तक लाखों रुपए के जानवर हलाक हो चुके हैं। अहले इलाका ने कई बार वापटा अफसरान को आगाह किया मगर कोई तवज्जो नहीं दी जाती। खबर शामिल करते हैं समुंदरी से। समुंदरी में एहतजाज का मामला पेश आया। अड्डा सलवानी झाल पर दुकानदार का एसी समुंदरी के खिलाफ एहतजाज रंग ले आया। गिरफ्तार दुकानदार को 2 घंटे बाद रिहा कर दिया गया। दुकानदार गोगा को किसानों ने कंधों पर उठा लिया। किसानों और दुकानदारों ने खुशी से भंगड़े डाले। एसएचओ मसूद नजीर ने कार डीलर को रिहा कर दिया। फैसलाबाद रोड को ट्रैफिक के लिए जल्द ही बहाल कर दिया जाएगा। पुलिस और खाद डीलर के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए। मुजाहिरीन ने एहतजाज को रोककर रोड को खोल दिया। मैं एक्चुअली आज हाई कोर्ट में था। हाई कोर्ट से फारग हुआ हूँ। मोटरवे पे मुझे ये इत्तला मिली है कि रोड ब्लॉक है, तो तनवीर को अंदर किया गया था लेकिन मैंने इन्हें रिलीव कर दिया। तो इंशाल्लाह ये इसी तरह हम कोऑपरेट करते रहेंगे अवाम के साथ। नहीं जी, मैं एसएचओ तरखा नहीं हूँ। खबर शामिल करते हैं जहलम से। डॉक्टर चौधरी ताहिर महमूद मिनहास की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम का क्राइम मीटिंग का इनेकाद।
رانا طاہر رحمان خان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم کانفرنس ہال میں کرائم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق میٹنگ میں جملہ ضلع حادثہ جملہ ڈی ایس پیز، ضلع حادثہ جملہ ایس ایچ اوز انچارج برانچز ڈی پی اوز آفس اور جملہ فرنٹ ڈیسک آپریٹر تھانہ جات نے شرکت کی۔ میٹنگ کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم نے مقدمات جنوری 2022 تا سنگین نوعیت قتل اقدام، قتل ڈکیتی، راہزنی، سرقہ وہیکلز، سرقہ عام اور نقب زنی میں ایس ایچ اوز اور ڈی ایس پیز ضلع حادثہ سے فردن بریفنگ لی اور اس بابت افسران کی کارکردگی کو چیک کیا اور مقدمات کو میرٹ پر یکساں کرنے کے لیے ہدایت جاری کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جہلم نے مجرمان، اشتہاری عدالتی مفروران اور سابقہ ریکارڈ یافتگان کی گرفتاری کو یقینی بناتے ہوئے زیر تفتیش مقدمات کو جلد سے جلد یکساں کرنے کے بھی احکامات جاری کیے۔ مزید کہا کہ نیشنل ایکشن پلان کے تحت کرایہ داری، اسلحہ منشیات، جوا، ہوائی فائرنگ اور پتنگ بازی کرنے والوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن اور اس بابت اپنی ہفتہ وار رپورٹ سے آگاہ کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے۔ عمران بلوچ کی رپورٹ کے مطابق کسان اتحاد کے ضلعی صدر محمد واجد علی نول کے ڈیرے پر ایک اہم میٹنگ کا انعقاد ہوا جس میں مرکزی چیئرمین راؤ طارق اشفاق اور چیئرمین چودھری محمد انور نے شرکت کی۔ اس موقع پر دونوں نے اعلان کیا کہ اب ہم دونوں میں کوئی گروپ نہیں، کسانوں کے حقوق کے خاطر ایک پلیٹ فارم پر کام کریں گے اور کسانوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ بہت جلد ملتان میں پریس کانفرنس کریں گے اور اس میں فروری میں دھرنے کا اعلان بھی کیا گیا اور ٹیوب ویل کے بجلی بل بند کرنے کا اعلان کیا۔ اگر وابڈا والوں نے ہمارے کسانوں کے کنیکشن کاٹے تو اس کے ذمہ دار وابڈا والے خود ہوں گے اور ایف پی اے ٹیکس نامنظور اور اب کھاد مافیا اور بیج مافیا کا خاتمہ ہوگا۔ کسانوں کے مسائل حل کرنے میں حکومت بالکل مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ بیوروکریسی حکومت کے قابو سے باہر ہے اور دھرنے بھی کسانوں کا مجموعہ لاکھوں میں ہوگا اور جب تک کسانوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے ہم سب چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ میں راؤ طارق اشفاق اور اس کی ٹیم بھی آئی ہے اور میں چودھری انور بھی خود آیا ہے اور میرے ضلعی صدور بھی آئے ہیں۔ ہم آج سے دونوں ایک ہیں اور اکٹھے ہو چکے ہیں، اکٹھے احتجاج کریں گے۔ فروری کے مہینے میں کوئی احتجاج کی ڈیٹ دیں گے اور باقی جو کسان تنظیمیں ہیں ان کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے تاکہ جب تک ہم سارے کسان اکٹھے نہیں ہوں گے ہماری بات نہیں بنے گی۔ انشاءاللہ جو راؤ صاحب نے کہا کہ ہم آج سے اکٹھے ہیں، میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چودھری انور صاحب نے جو الفاظ اس وقت کہے ہیں میں 100% ان کی تائید کرتا ہوں اور انشاءاللہ اس ملک کے کسان یہ دیکھیں گے کہ میں اور چودھری انور شانہ بشانہ ان کی جنگ لڑیں گے اور انشاءاللہ کامیابی حاصل۔ رخ کرتے ہیں خوشاب کا۔ خوشاب جوہر آباد کے گاؤں کنڈ میں صلح کی تقریب۔ تفصیلات کے مطابق خوشاب الرحمان کی رپورٹ کے مطابق دو بڑی برادریوں جس میں کلس برادری اور گجر برادری میں صلح کروائی گئی۔ صلح میں مرکزی کردار دامن مہار فخر کنڈ ملک احمد حیات سابق ناظم نے کروائی۔ صلح کی اس تقریب میں سابق صوبائی وزیر ملک آصف اوان، سیاسی سماجی شخصیت نے ملک فاضل کلس، ملک اشرف اوان سابق چیئرمین بلدیہ جوہر آباد پرزوز، سیاسی سماجی شخصیت ملک محمد اسلم بسوال، اوان سعید، محب شاہ، انصر بٹ عرف بابو بٹ، سیاسی سماجی شخصیت ملک گل اسکر صالحہ اور دیگر ڈسٹرکٹ خوشاب کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر ملک احمد حیات نے کہا کہ ہمارے بھائی ملک آصف بھا اوان کی اندھک کوششوں کی وجہ سے صلح قرار پائی۔ الحمدللہ ہمارا ضلع پرامن ہے۔ ان دشمنیوں کی وجہ سے کتنی قیمتی جانوں کا نقصان ہو چکا ہے۔ ہم سب امید کرتے ہیں کہ آئندہ سے دونوں برادری آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے۔ اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے لاڑکانہ میں سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا سندھ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ لاڑکانہ کی مشینری اور گاڑیوں کا معائنہ۔ لاڑکانہ شہر کی تقریباً 6 لاکھ تک آبادی پر مشتمل 20 یونین کمیٹیوں اور 4 ٹاؤنز میں گھر گھر جا کر چینی کمپنی یومیہ 400 ٹن کچرا اٹھائے گی۔ سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے منصوبے سے سینکڑوں مقامی افراد کو روزگار کے مواقع ملیں گے۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ سندھ کے وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ، رکن پیپلز پارٹی جمیل سوبرو خورشید جوریجو، سہیل انور سیال، چینی کمپنی لیو تاؤ، سی ای او گینسو کے اور دیگر پیپلز پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے۔ رخ کرتے ہیں کوٹ ادو دائرہ دین پناہ کا۔ کفایت اللہ کی رپورٹ کے مطابق دائرہ دین پناہ میں
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر کے یوم وفات کے دن کی مناسبت سے اہل سنت اتحاد کی طرف سے پرامن احتجاجی جلوس نکالا گیا۔ پرامن احتجاجی جلوس میں شہریوں اور طلبہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم وفات پر سرکاری چھٹی کا اعلان کیا جائے، اس حوالے سے پرامن احتجاجی جلوس کا انعقاد کیا گیا۔ خلیفہ اول حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کی شان میں نعرے بلند کیے گئے۔ احتجاجی جلوس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا غلام مرتضیٰ نے کہا کہ 22 جمادی الثانی کو خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وفات کو سرکاری سطح پر منایا جائے۔ احتجاجی ریلی سے سیاسی سماجی شخصیت ڈاکٹر اللہ دتہ، قریشی، صہیب مافیا اور مقررین نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات تھے۔ بعد میں جی ٹی روڈ پر پرامن مطالباتی احتجاجی جلوس دعائے خیر کے بعد پرامن طور پر اختتام پذیر ہو گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ فیصل آباد میں تبدیلی سرکار کے دور میں بھی تھانہ کلچر نہ بدل سکا۔ تفصیلات کے مطابق تبدیلی سرکار کے دور میں بھی تھانہ کلچر تبدیل نہ ہو سکا۔ رشوت نہ دینے پر ایس ایچ او نے شان حیدر کو جھوٹے مقدمے میں نامزد کر دیا۔ پیسے دے دو، مقدمہ ختم کروا لو۔ ایس ایچ او تھانہ بھوانا کا سائل کو مشورہ۔ تھانہ بھوانا کے ایک شہری عطا محمد نے فیصل آباد پریس کلب میں موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ مخالفین کی اما پر تھانہ بھوانا پولیس کی طرف سے 11 جنوری سے حراست میں رکھے گئے اس کے بیٹے شان حیدر کو بازیاب کروایا جائے۔ عطا محمد نے الزام عائد کیا کہ مخالفین سے ساز باز کے بعد پولیس رات 1 بجے آئی اور اس کے بیٹے کو ساتھ لے گئی اور جاتے ہوئے اس کے مال ڈنگر اور نقدی بھی لے گئے اور بعد ازاں شان حیدر کو غائب کر دیا، جس کا تاحال کوئی عطا پتہ نہیں، جبکہ مال ڈنگر کو بھوانا کے پھاٹک کے نزدیک رکھا گیا۔ اب شان حیدر کی بازیابی میں پولیس تعاون سے گریز ہے، جس پر عدالت میں متعلقہ پولیس کے خلاف رد دائر کرنے پر متعلقہ ایس ایچ او ذاتی مخالفت پر اتر آیا۔ شہری نے ایس ایچ او بھوانا پر ایک مقدمے میں اس کا نام لیا جو شامل کرنے اور خارج کرنے کے لیے رشوت پر مجبور کرنے کا الزام عائد کیا اور کہا کہ مذکورہ مقدمے کا مدعی بھی اس کا نام ایف آئی آر میں شامل کروانے سے انکاری ہے۔ شہریوں نے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ پنجاب اور پولیس کے اعلیٰ حکام سے اپنے بیٹے اور مال کی بازیابی کا مطالبہ کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔